बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं एक नया प्रोग्राम। नाज़रीन, जिस तरह सबको पता है कि पाकिस्तान के साबिक़ DGISI फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ तो कार्रवाई हो गई है और अब उनके ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल की बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ भी कर दिया गया है। ताहम इस ज़िम्न में फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी के बाद कई दीगर लोगों को भी हिरासत में लिया जा रहा है। आप सबको पता है कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी के बाद पाक फ़ौज के रिटायर होने वाले दो साबिक़ ब्रिगेडियर्स, एक कर्नल, इस तरीके से अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट और दीगर लोगों को भी हिरासत में लिया गया है। इस हवाले से आज मज़ीद ख़बरें भी आई है, लेकिन आज पाकिस्तान के सीनियर तरीन सहाफ़ी अंसार अब्बासी ने जंग में कालम लिखा है, जिसमें उन्होंने ख़ास तौर पर साक़िब निसार का जिक्र किया है। जी हाँ, पाकिस्तान के साबिक़ चीफ जस्टिस साक़िब निसार का भी जिक्र किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि साक़िब निसार ने कुछ इल्ज़ामात का तो दिफ़ा किया है, लेकिन उन्होंने जनरल फैज़ हमीद के साथ रवाबित रखने का इंकशाफ भी हुआ है उसमें, और साथ में उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की है कि जनरल फैज़ हमीद के साथ उनके कई दफ़ा और कई मौक़े पे उनके साथ रब्ता भी हुआ है। अंसार अब्बासी साहब की गुज़िश्ता रोज़ उनके साथ टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, क्योंकि इस वक्त साक़िब निसार जो है वो बरतानिया में है और उनके मुताबिक वो सितंबर के महीने में पाकिस्तान पहुँचेंगे। अंसार अब्बासी साहब अपने कालम में लिखते हैं कि साबिक़ चीफ जस्टिस साक़िब निसार ने पीर को साबिक़ DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद से अपने राब्तों की तस्दीक की, लेकिन दो टोक अल्फाज में किसी भी गलत काम और 9 मई के वाक़यात या PTI की सियासत से किसी किस्म की ताल्लुक़ की भी तरदीद की है। असल में जो कहानी है वो ये है कि 9 मई के सहूलतकार कौन कौन थे, क्या उसमें सिर्फ जनरल फैज़ हमीद शामिल थे या उनके साथ कुछ जजेस भी शामिल थे। इस हवाले से जब अंसार अब्बासी साहब ने साक़िब निसार से रब्ता किया तो उन्होंने ये तो इस बात को तो तस्लीम कर लिया कि उनके माजी में कई दफ़ा साबिक़ DGISI के साथ रवाबित रहे हैं, लेकिन उन्होंने इस बात की मुकम्मल तौर पर तरदीद की कि 9 मई के वाक़यात में उनका कोई हाथ था। अंसार अब्बासी साहब मज़ीद लिखते हैं कि साक़िब निसार का कहना था कि मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मेरा 9 मई PTI और उसकी सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बैरून मुल्क जहाँ वो इस वक्त तातीलात के सिलसिले में बरतानिया में हैं, उन्होंने वहाँ से अंसार अब्बासी साहब से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अमूमन उनके ख़िलाफ़ जो कुछ कहा जाता है और जो इल्ज़ामात आयद की जा रही है वो सब मुकम्मल तौर पर बेहुदा बातें हैं। उन्होंने कहा कि मेरा जनरल फैज़ के किसी भी मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन वाज़ेह किया कि जनरल फैज़ के साथ उनका समाजी रब्ता ज़रूर है। उन्होंने वजाहत की कि उन्होंने जनरल फैज़ की बेटी की शादी की तकरीब में शिरकत की थी और मुख्तलिफ मौक़े पर मामूल के मुताबिक नेक ख्वाहिशात और खुशगवार बातों का तबादला भी करते रहते हैं। नाज़रीन, आप सबको पता होगा कि जस्टिस साक़िब निसार जब चीफ जस्टिस थे तो उनके बारे में ये मशहूर था कि साक़िब निसार पब्लिसिटी स्टंट को और अपनी पब्लिसिटी को बढ़ाने के लिए रोज़ाना मीडिया में रहना पसंद करते हैं। न सिर्फ अपने रिमार्क्स के तौर पर वो जाने जाते थे, बल्कि साक़िब निसार आए रोज़ मुख्तलिफ़ हस्पतालों का दौरा किया करते थे, वहाँ पर मुख्तलिफ़ जेलों का दौरा करते थे, साथ साथ में वो मुख्तलिफ़ सेशन जजेस की अदालतों में जाया करते थे, मोबाइल फेंका करते थे और पब्लिसिटी के लिए पता नहीं वो क्या कुछ नहीं किया करते थे। सबसे ज़्यादा उनसे तंग जो थी उस वक्त की अपोजिशन पार्टियाँ थी, जिसमें मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल थी, क्योंकि उनके बकौल साक़िब निसार जो थे वो उस वक्त के DGISI जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान के इमा पर उनको बेजा तंग किया करते थे, उनके ख़िलाफ़ फैसले आते थे और उनके अरकान को तंग किया जाता था। अंसार अब्बासी साहब की अगर हम इस कालम का मज़ीद जायज़ा लें तो वो मज़ीद लिखते हैं कि साबिक़ चीफ जस्टिस ने कहा कि उनके और उनके ख़ानदान की शिमाली इलाक़ाजात के गुज़श्ता दौरे के मौके पर जनरल फैज़ हमीद ने उनका बड़ा ख्याल रखा था। उन्होंने कहा कि जब वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट थे उस वक्त जनरल फैज़ उनके रजिस्ट्रार से मुलाकात किया करते थे और कभी कभार सिर्फ मेरे लिए देखने के पैगामात यानी फॉर आइज़ ओनली के पैगामात भेजते थे। अंदाज़ा करें कि एक DGISI का इस हवाले से मुलाकात का क्या मकसद हो सकता है कि जिस तरह से खुद एतराफ़ किया है कि वो मेरे रजिस्ट्रार से मुलाकात किया करते थे और फिर सिर्फ इसलिए मुलाकात के लिए आते थे कि मैं सिर्फ आपका हाल अहवाल पूछने के लिए आया हूँ। क्या DGISI का किसी भी चीफ जस्टिस के साथ मुलाकात के लिए सिर्फ इस बात के लिए कि वो कोई काम नहीं है लेकिन सिर्फ मुलाकात के लिए आए हैं, ये क्या मुमकिन है? मतलब ये तो पूरे पाकिस्तान और पूरे लोगों के आंखों में खाक या फिर धूल झोंकने के मुतरादिफ है। साक़िब निसार जो कि ख़ुद इस हद तक तो इतराफ़ करते हैं कि उनका समाजी रब्ता रहा है, उनके ताल्लुक़ात रहे साबिक़ DGISI से, लेकिन फिर इनकार भी करते हैं कि उनकी सियासी मामलात से उनका कोई दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। साक़िब निसार ने वाज़ेह किया कि जनरल फैज़ से उनसे कभी गैर
منصفانہ یا غیر قانونی چیز طلب نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ وہ ہمیشہ میرا احترام کرتے تھے اور مجھ پر مہربانی کیا کرتے تھے۔ تاہم ثاقب نثار نے واضح طور پر اس بات کی تردید کی کہ وہ 9 مئی پی ٹی آئی کی سیاست یا بعض عناصر کی جانب سے سوشل میڈیا پر لگائے جانے والے الزامات میں کسی طرح بھی ملوث ہے۔ انہوں نے کہا کہ اعتزاز کے علاوہ بعض اوقات خواجہ طارق رحیم، جی ہاں ناظرین، خواجہ طارق رحیم بھی ان کے دفتر آیا کرتے تھے، لیکن یہ روابط خالصتاً سماجی نوعیت کے تھے۔ گویا کہ ثاقب نثار یہ کہنا چاہتے تھے کہ ان کے ساتھ جن وکلاء کا بھی تعلق تھا، تو ان کا سب کو پتہ ہے کہ اعتزاز احسن اور خواجہ طارق رحیم جو تھے یہ کس کیٹیگری میں یا کس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں، کون سی سیاسی پارٹی کو یا کس سیاسی لیڈر کو وہ سپورٹ کرتے ہیں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ یہی وکلاء ان کو سپورٹ یہی وکلاء جو ہے یہ ان کے دفتر آیا کرتے تھے اور ان کے ساتھ ان کا تعلق صرف سماجی تھا، کوئی سیاسی تعلق نہیں تھا۔ انصار آبادی صاحب مزید لکھتے ہیں کہ حکام کی تحقیقات میں دونوں کے درمیان رابطے کی تصدیق ہوئی ہے، تاہم یہ واضح نہیں کیا گیا کہ رابطے کس نوعیت کے تھے۔ آیا یہ محض سماجی رابطے تھے یا ان کے کچھ سیاسی یا مجرمانہ پہلو بھی تھے؟ یہ سب سے اہم جملہ ہے ناظرین کہ جو انصار آبادی صاحب نے اپنے کالم میں لکھا ہے کہ اب جو انویسٹیگیٹرز ہیں جو کہ جنرل فیض حمید کے دیگر لوگوں کے ساتھ روابط کی تصدیق کر رہے ہیں، شواہد اکٹھی کی جا رہے ہیں، تو اس میں سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا نام آیا ہے۔ اب تک تو یہ کنفرم نہیں ہوا ہے کہ یہ رابطے کس نوعیت کے تھے، لیکن ظاہری بات ہے کہ اگر ان روابط پر گہری نظر دوڑائی جائے تو یقیناً اس سے ثابت ہوگا کہ ثاقب نثار کے انتہائی قریبی تعلقات رہے ہیں جنرل فیض حمید کے ساتھ، اور خاص طور پر ان کے وہ سیاسی عزائم، ان کے وہ دیگر عزائم ان کے حوالے سے بھی۔ اب سب کو پتہ ہے ناظرین کہ ماضی میں جسٹس ثاقب نثار صرف جوڈیشری تک محدود نہیں تھے، بلکہ انہوں نے پاکستان میں ڈیم بنانے کے لیے ایک فنڈ بھی قائم کیا تھا، اور انہوں نے خود کہا تھا کہ یہ ڈیم فنڈ جو ہے یہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے ایک فنڈ بنایا تھا مختلف بینکس میں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس ڈیم کی خود چوکیداری کریں گے۔ اس ڈیم کا پیسہ کہاں چلا گیا، وہ اس پیسے کی آج کل اس کا سٹیٹس کیا ہے، یہ کسی کو نہیں پتہ۔ انصار آبادی صاحب نے اپنے اس کالم میں مزید لکھا ہے کہ متعلقہ حلقوں کے ساتھ پس منظر میں ہونے والی بات چیت سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ ثاقب نثار بھی حکام کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ ان حکام کا اصرار ہے کہ انہیں سابق چیف جسٹس کے خلاف بھی کچھ مواد ملا ہے۔ یہ سب سے اہم بات ہے کہ ناظرین اس وقت جو انویسٹیگیٹر ہے، جو کہ تحقیقات کرنے والی ٹیم ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں ثاقب نثار کے خلاف ٹھوس شواہد ملے ہیں، اور اس بات کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو ہی ثاقب نثار پاکستان کی سرزمین پر دوبارہ پاؤں رکھیں گے، وہ یہاں پر پہنچیں گے تو ان کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری قیاس آرائیوں کے حوالے سے ان ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ایسا کوئی اشارہ نہیں ملا کہ حکام سابق چیف جسٹس کو گرفتار کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے ناظرین کہ پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر اس قسم کے شواہد جو ہے وہ سامنے آ جائے کہ جسٹس ثاقب نثار جو تھے وہ نہ صرف عمران خان کے ساتھ رابطے میں تھے بلکہ وہ فیض حمید کے ساتھ بھی رابطے میں تھے، اور اگر پھر یہی شواہد بھی سامنے آ جائے کہ پوسٹ ریٹائرمنٹ، ان کے ریٹائرمنٹ کے بعد وہ بھی سیاست میں ملوث رہے ہیں، خاص طور پر وہ فیڈ کر رہے ہیں سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید کو یا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، وہ اپنے دوری ملازمت سپورٹ کرتے رہے، اپوزیشن کی کال اتارتے رہے، یا اس قسم کی کوئی سرگرمیاں ہیں اگر وہ سامنے آئے تو یقیناً ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تاہم ذرائع اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ اب اس بات کا فیصلہ ہوا ہے کہ جسٹس ثاقب نثار، سابق جج سپریم کورٹ آف پاکستان، سابق چیف جسٹس آف پاکستان، ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہو سکتی ہے۔ جسٹس ثاقب نثار کو کم از کم یہ بات کنفرم ہو گئی ہے کہ ان سے تحقیقات ضرور ہوں گی، اس حوالے سے ان کو حراست میں لیا جاتا ہے یا پھر ان کو سافٹ طریقے سے ان سے انویسٹیگیشن ہوتی ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن کم از کم اب یہ بات کنفرم ہو گئی ہے کہ جسٹس ثاقب نثار سے ہر حالت میں انویسٹیگیشن اور تحقیقات ہوں گی۔ آگے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔